बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। ये वीडियो हमारी जनाब बनाई जा रही है जूनियर क्लर्क पंजाब पुलिस की जो रेगुलर जॉब है डे फर्स्ट से। इसके बारे में बात करते हैं कि ये जनाब कैसी जॉब है, इतने कितने मतलब है, सेलेक्ट क्या क्राइटेरिया होगा, सैलरी की वगैरह कितनी होगी, प्रमोशन वगैरह, इसके ऊपर बात करेंगे। वीडियो लाइक कर लें और चैनल के ऊपर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और इसके अलावा इसकी तैयारी के ऊपर भी हम आपको बताएंगे कि तैयारी किस तरह करनी है, और हमारी एकेडमी का जो सेशन स्टार्ट हो रहा है उसके बारे में बताएंगे। देखिए जनाब, ये 228 सीटें हैं और 176 ओपन मेरिट में है। इसके आपके पास जो है जनाब, सिंपल एफए होना चाहिए प्लस कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए। किसी बंदे के पास अगर डिप्लोमा जनाब वेब डिजाइनिंग के अंदर है तो वो नहीं चलेगा। एमएस एप्लीकेशन में या एमएस ऑफिस में, इन दोनों में से एक जो भी होगा चल जाएगा। या फिर आईसीएस के हो, आप आपकी क्वालिफिकेशन जो भी है, मतलब अप्लाई आपने कर लिया है, तो उसके बाद आपकी पहले सबसे पहले क्या होगा, 25 पर मिनट टाइपिंग होगी, इंग्लिश में भी उर्दू में भी। लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, उन्होंने लिखी है कि कैंडिडेट हु क्वालिफाई द टेस्ट कॉल्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट उर्दू ऑन कंप्यूटर। उर्दू के लिए पहले बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए, उसके बाद फिर आपको बुलाया जाएगा इंग्लिश के लिए। तो ये एक ज्यादती है कि एक बंदे का ताल्लुक फॉर एग्जाम्पल जनाब राजनपुर से है या रहीम यार खां से है, तो वो जनाब कम अज कम 10 से 12 हज़ार रुपये खर्चा करके पहले टाइपिंग टेस्ट देने जाएगा, उसके बाद वो इंग्लिश के लिए जाएगा, और फिर वो इंटरव्यू के लिए जाएगा। तो यानी कि करीब 50-60 हज़ार का उसका खर्चा है। तो मेरे ख्याल में ये जो टाइपिंग टेस्ट होना चाहिए, ये इकट्ठा होना चाहिए, इंग्लिश और उर्दू दोनों का। उसी वक्त आपके उर्दू की टाइपिंग होनी चाहिए, अगर आपकी उर्दू टाइपिंग जो है वो पूरी हो रही है, उसके बाद आपकी इंग्लिश का होना चाहिए। खैर, इसके अंदर जनाब जो प्रॉब्लम ये है कि इसका उर्दू का जो है टाइपिंग मास्टर नहीं होता, तो वो आपने इन पे करनी होती है, तो वो फिर मैनुअल चेक होगी। बहरल जो भी है, पीपीएससी ने जो अपना क्राइटेरिया बनाया है, हमने उसको फॉलो करना है और उसके मुताबिक चलना है। अब देखें जनाब, हमारे सामने ये जो सिंपल एफ और कंप्यूटर का डिप्लोमा मौजूद है, इसके अंदर आप तमाम लोग जनाब याद रखें कि सिंपल एफ और कंप्यूटर डिप्लोमा अगर आपको नहीं है तो आईसीएस है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपका हो गया है। अप्लाई होने के बाद आपका 80% का सब्जेक्ट है वो ये आएंगे, और 20% आपको कंप्यूटर स्किल्स आएंगे। इसका जनाब याद रखिएगा कि ये एक रेगुलर जॉब है पहले दिन से। जो बंदे रेगुलर भर्ती यहाँ पे हो जाते हैं, जो पीएमएस सीएसएस करना चाह रहे होते हैं, नहीं कर सकते, तो वो जूनियर क्लर्क बन के 5 साल की सर्विस के बाद पीएमएस का मिनिस्ट्रियल कोटे के लिए वो एलिजिबल हो सकते हैं। एक बंदा एजुकेटर भर्ती होता है 11वें स्केल पे, नामे पे, 14वें पे, कम अज कम उससे ये बेहतर जॉब है। यहाँ पे आपको हर चीज़ की सहूलियात होंगी, और ये चाहे फीमेल अप्लाई करें चाहे मेल अप्लाई करें, दोनों के लिए ज़बरदस्त जॉब है, बिल्कुल सिक्योर जॉब है। और काफ़ी सारे आपको पता है कि फीमेल अप्लाई नहीं करती कि डिपार्टमेंट सही नहीं है यहाँ पे, हमने तो ये बात बिल्कुल जहन से निकाल दी। ये बहुत अच्छा डिपार्टमेंट बन चुका है अब। और पुलिस को जो है जनाब, मैं समझता हूँ कि अब इसके अंदर वो जो एक मुराल जिन लोगों की वजह से ख़राब हो चुका था ना, वो अब ख़त्म हो चुका है। तो ये एक इन्वायरमेंट हो अच्छा होगा आपको, मतलब है इसकी बेट जहाँ पर वर्क प्लेस होगी, तो आप तमाम लोगों को अप्लाई करना चाहिए। इसमें जो सैलरी होगी, मेरे ख्याल में 11वें स्केल की जो सैलरी है, ऑलमोस्ट आपकी सैलरी जो है 60 हज़ार के लगभग होगी। 60 हज़ार से ऊपर कुछ हो सकती है, कम नहीं होगी। और इसकी प्रमोशन भी होगी, आपको पता है कि आप जो है 17 तक जा सकते हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर तक पंजाब पुलिस में बैठ के जा सकते हैं। खैर, अब जनाब इसकी तैयारी कैसे करें। अभी आपको मैं ये मशवरा दूंगा कि आप टाइपिंग जो है ना सिर्फ 1 घंटा किया करें। इंग्लिश में भी टाइपिंग किया करें, उर्दू में भी किया करें, सिर्फ 1 घंटा किया करें बस। उसके अलावा आपका फोकस यहाँ पर होना चाहिए, क्योंकि इंटरव्यू कॉल आएगी 1.5 की रेशो से। 1:5 रेशो का मतलब क्या है कि पहले तो आपको जो है क्वालिफाई करना होगा उर्दू टाइपिंग के लिए। क्वालिफाई के लिए आपको नंबर चाहिए 40, ठीक है। और उसके बाद आप उर्दू की टाइपिंग, उर्दू के बाद फिर आपको इंग्लिश के लिए, यानी आपके पास टाइम ही टाइम होगा। अगर एक बंदा नॉर्मल डेली टाइम दे इस जूनियर क्लर्क के लिए, 2-3 घंटे भी दे दे डेली के, तो वो आराम से जनाब अपनी ये पोस्ट सिक्योर कर सकता है। ठीक हो गया। अब जनाब ये बात क्लियर हो गई। हमारी एकेडमी का एक सेशन हमने स्टार्ट किया है, स्पेस जी की एकेडमी जूनियर क्लास पंजाब पुलिस, 45 डेज का है। 1 सितंबर से लेकर 15 अक्टूबर तक है। और ये पोस्ट मैंने आज ही लगाई है। अब तक मेरे पास 2-3 लोग ऐड हो चुके हैं, बाकी लोगों को भी ऐड करना है। तो जनाब, एक तो आपको बताऊं कि पहली क्लास हमारी होगी परसों बरोज मंगलवार दिन, और इसके अंदर वो क्लास हमारी सामने होगी तमाम लोगों के, और उसके अंदर आप लोगों को बताया जाएगा कि किस तरह आपने तैयारी करनी है, क्या तरीकाकार होगा, सारा कुछ। लेकिन ये वीडियो भी आपको तरीकाकार पूरा बताया जाएगा कि हमारा टेस्ट कैसे होगा, रिकॉर्डिंग क्लास, ये आपने इसको भी अंडरस्टैंड करना है। तो जनाब, हमारी क्लास जो होगी वो रिकॉर्ड ग्रुप के अंदर आएगी, और क्लास की रिकॉर्डिंग के साथ क्लास के जनाब
آپ کو جو ہے وائٹ بورڈ کے اسکرین شاٹ بھی آئیں گے، جو کہ میں آپ کو یہاں پہ دکھا بھی سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اسکرین شاٹ بھی آپ کو جناب میں آپ کو شیئر کروں گا، اور یہاں پہ جناب میں آپ تمام لوگوں کو یہاں بتا سکتا ہوں کہ یہاں پہ آپ جاتے ہیں، جیسے یہ ہمارے پاس موجود ہے، جیسے ہم نے یہ لیکچر دیا تو اس کے بعد اس کا ہم نے اسکرین شاٹ لیا، اور اسی اسکرین شاٹ کا جناب ہم نے جو ہے ایک لیکچر جو ہے وہ اپلوڈ کیا، ساتھ اسکرین شاٹ بھی شیئر کیا اور ساتھ لیکچر بھی اپلوڈ کیا، آپ کو جناب وہ ہم نے پرووائڈ کر دیا، ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی آپ کو اس طرح ہم نے پرووائڈ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو پی ڈی ایف کے نوٹس آئیں گے، جیسے یہاں پہ یہ موجود ہے ہمارے سامنے، یہ پی ڈی ایف کے نوٹس آپ کو بالکل سیم دیے جائیں گے، آپ نے تیار کرنے ہوں گے، اس طرح ٹیک لگے ہوں گے، آپ کو پاس جو ہے وہ آ جائیں گے، اور اس کے بعد آپ نے جناب جو چیز آپ کو ہم رات کو بھیجیں گے، ریکارڈ لیکچر پلس پی ڈی ایف نوٹس، ان کو آپ نے اچھی طرح تیار کرنا ہوگا، اگلے دن اسی میں سے 100 ایم سی کیو کا ٹیسٹ آئے گا۔ میں نے اس کے اندر کیا لکھا ہے، پاس نہ ہونے کی صورت میں فیس واپس، اور ابھی اپنی فیس جمع کر اپنے سیشن کو جوائن کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اب میں آپ کو بتاؤں کہ جو بندے ہماری اس پوزیشن پہ آتے ہیں کہ میں آپ کو یہ گارنٹی دے رہا ہوں کہ آپ کو ٹیسٹ پاس ہو جائے گا، تو نہ ہوا، اگر آپ ٹائپنگ کے لیے کوالیفائی نہ کر سکے تو آپ کو فیس واپس کر دی، لیکن اس کے لیے ہماری کچھ شرائط ہیں۔ شرائط کیا ہیں کہ ایک تو آپ نے پی ڈی ایف جو آپ کو بھیجا جائے گا، آپ نے فل تیار کرنا ہوگا، فل تیار کرنے کے بعد آپ نے لیکچر جو آپ کو بھیجا جائے گا اس کو بھی تیار کرنا ہوگا، اگلے دن جو ٹیسٹ آئے گا لنک کے ذریعے، اس 100 ایم سی کا ٹیسٹ ہوگا، تو آپ نے 100 میں سے آپ کے ہر ٹیسٹ میں 95 پلس مارکس آنے چاہیے، بیچ میں ایک یا دو چھٹیاں الاؤڈ ہوں گی، اس سے زیادہ چھٹیاں الاؤڈ نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے؟ آپ یعنی کہ بلکہ بلا ناغہ آپ دیں گے، لیکن پھر بھی بندے کے ساتھ مس ایپ ہو جاتا ہے، تو دو چھٹیاں الاؤڈ ہوں گی، دو چھٹیاں آپ کر سکیں گے پورے ٹینیور میں 45 دن میں، اور آپ ہر ٹیسٹ دیں گے، آپ کے 95 پلس میں مارکس آئیں گے، دین آپ کو جناب اگر آپ کو پھر بھی ٹیسٹ پاس نہ ہوا تو ہم آپ کو فیس جو ہے آپ کو واپس کر دیں گے، ٹھیک ہے جناب؟ لیکن اگر ایک بندہ ٹیسٹ دے رہا ہے، اس کے نمبر 80 آ رہے ہیں، کبھی 60 آ رہے ہیں، کبھی 50 آ رہے ہیں، تو کبھی 90 آ رہے ہیں، تو وہ بندہ مطلب شرط پہ ایلیجیبل نہیں ہوگا۔ شرط ہماری یہی ہے کہ آپ نے ہر ٹیسٹ میں 95 پلس مارک رہنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور فیس اگر ان کیس کہ آپ کا اللہ نہ کرے کہ نام نہیں آتا، تو آپ کو پوری کی پوری فیس واپس کی جائے گی، لیکن اس کے لیے آپ کو جتنے ٹیسٹ ہوتے ہیں، ہمارے ٹیسٹ کا ریکارڈ آ رہا ہوتا ہے، بھئی اس بندے نے کتنے ٹیسٹ دیے ہیں، آپ نے ٹیسٹ اپنے نام سے دینا ہوتا ہے، تاکہ ہم جو ہے ہمارے پاس بھی ریکارڈ آ رہا ہوتا ہے، تو ہم اس کو ٹیلی بھی کر سکتے ہیں کہ جیسے ہمارے پاس یہ اسٹوڈنٹ نے ٹیسٹ دیا تو اس کا رزلٹ جناب یہاں پہ موجود ہوتا ہے، تو اس کو میں دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ تسلی ہونی چاہیے جناب کہ جو لوگ ہمارے یہ دیکھیں، اب آپ کا نام فار ایگزامپل جو بھی ہے، آپ آ رہے ہوں گے تو جناب یہاں پہ آپ کا نام آ رہا ہوگا، لہٰذا یہ جناب ہم اس طرح چیک کرتے ہیں، چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کر سکے، ٹھیک ہے؟ باقی دوبارہ سن لیں، شام کے ٹائم یا رات کے ٹائم 8 سے 10 بجے کے درمیان ریکارڈنگ لیکچر پی ڈی ایف نوٹس آئیں گے، اگلے دن اسی میں سے 3 بجے سے 6 بجے کے درمیان لنک آئے گا، اور وہ لنک ٹیسٹ کا اگلے 20 گھنٹے کے لیے ویلڈ رہے گا، اس کے بعد ہم اس جو بھی آپ کو بھیجیں گے اس کا ہم باقاعدہ طور پہ رزلٹ بھی آپ کو پرووائڈ کریں گے کہ جناب جتنے لوگوں نے ہمارے پاس ٹیسٹ دیا ہے تو اس کا جو ہے یہ رزلٹ ہے، یہ نمبر اس کے آئے ہیں، اب ایک بندے کے نمبر 90 سے کم آ رہے ہیں تو وہ جناب پھر اس ہماری اس شہر سے آؤٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس طرح ہم رزلٹ بھی پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، جو لوگ رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں نیچے ڈسکرپشن میں جناب پورے پراپر طریقہ کار دیا ہوا ہے، اس کو جناب فالو کریں، 5,000 اتنی زیادہ فیس نہیں ہے، 45 ہم نے ٹیسٹ لینے ہیں، 25 ریکارڈ لیکچر دینے ہیں میتھ کے، اور اسی طرح 30 ریکارڈ لیکچر دوسرے دینے ہیں، 55 لیکچر اور 45 دن کے اندر 40 ٹیسٹ لینے ہیں، تو اب آپ خود اندازہ لگا لیں، اتنی زیادہ فیس نہیں ہے 5,000، ہم تھوڑی فیس رکھتے ہیں لیکن یہ ہے کہ ریلائبل رکھتے ہیں جو اسٹوڈنٹ پے کر سکتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ اللہ۔